कल अदम अवामी एक्शन कमेटी के साथ जो मुज़ाकरात थे, इस पर हुकूमत का भी मौक़िफ़ सामने आ गया है। उनके साथ मुज़ाकरात में क्या क्या बात हुई, अवामी एक्शन कमेटी जो है वो क्या चाहती थी, इस पर जो हुकूमत है उन्होंने तमाम चीज़ें अवाम के सामने रख दी हैं। रिमशा इकबाल जो मोमिना इकबाल की बहन है, वो कहती है मुझ पर रात गए धमकियाँ दी गई, संगीन इल्ज़ाम लगाए हैं उन्होंने, और इस हवाले से एक नई एप्लीकेशन भी उन्होंने दे दी है। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से फिर धमकी, फिर हमले, फिर डोनाल्ड ट्रंप बिफर गए हैं और उन्होंने ईरान के साथ मुज़ाकरात पर मुआहिदा न होने पर शिकवा करते हुए फिर हमले करने की धमकी दे दी है। नाज़रीन, मैं हूं सुहेल बलोच और अहम तरीन खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर और लाइक भी कर दीजिएगा। नाज़रीन, खबर यह है कि इस वक्त कल अदम अवामी एक्शन कमेटी जो है उसका एहतजाज जारी है, लॉन्ग मार्च जारी है। वहाँ पर बड़ी तादाद में लोग निकले हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद जो हुकूमत है उसने उनके तमाम तर जितने भी कारनामे हैं वो आवाम के सामने रख दिए हैं। राना सनाउल्लाह जो कि वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर हैं, उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया है कि जो कल अदम अवामी एक्शन कमेटी है उनके तमाम तर मुतालबात मान लिए गए थे। 30 अरब का पैकेज दिया गया था, सब्सिडी बिजली पर दी गई थी, आटे पर दी गई थी और मज़ीद सब्सिडी देने के वादे भी किए। उनके मुतालबात थे, यकीनन वो सारे पूरे किए जा रहे थे, लेकिन उसके बावजूद अवामी एक्शन कमेटी जो है वो अपने एहतजाज पर, लॉन्ग मार्च पर डटी हुई थी और वो पीछे नहीं हटी थी, बल्कि अल्टीमेटम दे दिया। वो चाहते ये थे कि इलेक्शन ना हो, वो इलेक्शन को सबोताश करना चाहते थे और इसके साथ साथ उनका मेन मुतालबा जो था वो ये था कि महाजरीन की नशिस्तें ख़त्म की जाएँ। इस पर हमने उनको कहा कि महाजरीन की नशिस्तें ख़त्म करने के लिए कमेटी बना देते हैं। इस पर भी उन्होंने रज़ामंदी का इज़हार नहीं किया। कल अदम अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से जो मुतालबात सामने रखे गए थे उनमें से बेशतर जो हैं वो मान लिए गए थे, लेकिन जो महाजरीन की नशिस्तें ख़त्म करने का मामला था ये हमने इनकार कर दिया। इस पर यह भी कहा गया कि आप आल पार्टी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करें, वहाँ पर तजवीज़ दें, वहाँ पर बातचीत होगी, तो उससे भी अवामी एक्शन कमेटी ने मुँह फेर लिया। कल अदम अवामी एक्शन कमेटी बार बार उन्हें जो है वो मुज़ाकरात में मनाने की कोशिश की गई, लेकिन कमेटी ने इनकार भी किया और एक ही बात पर ज़ोर दिया कि ये जो नशिस्तें हैं इसको ख़त्म किया जाए। अब महाजरीन की नशिस्तें ख़त्म करने का मामला जो है वो कानून साजी से किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने भी इस पर राय दी है, तो ये हो नहीं सकता था। जो आम आवाम है पाकिस्तान के अंदर उनको 48 रुपये फ़ी यूनिट मिल रहा है, लेकिन वहाँ पर कश्मीर के अंदर 3 रुपये यूनिट मिल रहा है। ये इंकिशाफ किया है राना सनाउल्लाह ने, और इसके साथ उन्होंने कहा है कि आटा जो है उस पर भी सब्सिडी दी गई है, दीगर जो ज़रूरत अशिया हैं उस पर भी सब्सिडी देने के लिए तैयार थे, लेकिन महाजरीन की नशिस्तें ख़त्म करने पर डेडलॉक बरकरार था। और यही वजह थी कि जिस वजह से मुज़ाकरात कामयाब ना हो सके और लश्कर बनकर चढ़ाई करने के जो धमकियाँ हैं वो पहले भी दी जा रही थी और मुजफ्फराबाद लॉन्ग मार्च की धमकियाँ दी गई। उनका एक मुतालबा मेन ये भी था कि जो आज़ाद कश्मीर के हवाले से उनका ये था कि पाकिस्तान से इल्हाक के हवाले से इसको निकाल दिया जाए, यानी कि पाकिस्तान के साथ इसको इल्हाक ना रखा जाए, अलग आज़ाद के तौर पर जो है वो इसको रखा जाए, ये भी उनका दावा था। तो इस पर राना सनाउल्लाह ने वो कल अदम अवामी एक्शन कमेटी के साथ मुज़ाकरात हुए, मुज़ाकरात के बाद तफसीलात जो हैं वो आवाम के सामने रख दी हैं, लेकिन अभी भी नतीजा नहीं निकला है। अभी भी हालात वैसे ही हैं, कशीदा हैं, सूरत हाल जो है वो उसी तरह से है। इतजाजी पुरतशद्दुद मुज़ाहरे जो हैं वो इस वक्त कश्मीर के अंदर जारी हैं। सियासतदानों को अफ़ाम व तफ़हीम के साथ इस मामले को हल करना था, लेकिन राना सनाउल्लाह ने यह भी कहा कि वो कहते हैं कि हमें सियासी जमातों पर वो कहते हैं हमें एतबार नहीं है, और यही वजह है कि वो सियासी जमातों की जो आल पार्टी कॉन्फ्रेंस थी उसमें भी शरीक नहीं हुए। ये राना सनाउल्लाह ने दावा भी किया है और ये इल्ज़ाम भी लगाया है, और साथ में तफसीलात जो हैं वो मंसर आम पर आ गई हैं। अब जो हालात हैं वो किस तरफ जाते हैं अभी कुछ पता नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ सियासतदानों को मैदान में उतरना चाहिए अफ़वाम व तफ़हीम के साथ। अब सरहद के उस पार भी आवाज़ें उठना शुरू हो चुकी हैं और इस पार भी आवाज़ें तो उठ रही हैं। आवाज़ें इसलिए उठ रही हैं कि जिस तरह से पुरतशद्दुद मुज़ाहरे किए जा रहे हैं
یہ انتہائی غلط راستہ ہے۔ اس سے وہاں کی عوام کو پرامن رہنا چاہیے، وہاں کے لوگوں کو پرامن رہنا چاہیے، اس کمیٹی کو پرامن رہنا چاہیے۔ پرامن رہ کر معاملات جو ہیں وہ مذاکرات کے ذریعے حل ہو سکتے ہیں۔ مومنہ اقبال کی جو سسٹر ہیں انہوں نے ایک بڑا الزام عائد کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ مومنہ اقبال کے جو سسرال ہیں اس کے گھر میں اور ہمارے گھر میں کچھ گھنڈے بھیجے گئے، کچھ لوگ بھیجے گئے، ہمیں دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں، ہمیں ڈرایا جا رہا ہے، صرف اس لیے ڈرایا جا رہا ہے کہ ہم کیسز واپس لے لیں۔ رمشا اقبال جو کہ مومنہ اقبال کی بہن ہیں وہ میڈیا سے گفتگو کر رہی تھی اور انہوں نے یہ الزام عائد کیا ہے کہ رات کو جو ہے وہ ہمارے گھر کچھ لوگ بھیجے گئے، ہمیں ڈرایا گیا، دھمکیاں دی گئی، اور اسی طرح سے مومنہ اقبال جو ہیں ان کے سسرال میں بھی لوگوں کو بھجوایا گیا، نامعلوم لوگوں کو بھجوایا گیا ہے۔ وہاں پر جو پنجاب حکومت کی جانب سے سیکیورٹی فراہم کی گئی تھی ان کو دیکھنے کے بعد وہ وہاں سے فرار ہو گئے۔ ابھی بھی ہمیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور رمشا اقبال کہتی ہیں کہ میں اپنی بہن کا مقدمہ ہر صورت لڑوں گی، پیچھے نہیں ہٹوں گی، دھمکیاں جتنی مرضی مل جائیں، لیکن میں اس کیس کے اگینسٹ جاؤں گی۔ اور تھانہ چونگ لاہور میں اپلیکیشن بھی درج کروا دیے۔ نامعلوم افراد کے ذریعے ہمیں ڈرایا گیا ہے، دھمکایا گیا ہے، مختلف جو ہے وہ FIR جھوٹی کروائی جا رہی ہیں ہم پر، اور ابھی یہ معاملہ رکنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ مومنہ اقبال اور ثاقب خان چدڑ کے کیس کی ابھی چیزیں چل رہی ہیں، لیکن اس کے درمیان ہی الزام تراشی کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ کہیں ثاقب خان چدڑ کی جانب سے شروع ہوتا ہے تو کہیں رمشا اقبال جو کہ مومنہ اقبال کی بہن ہے وہ میڈیا پر آ کر الزام عائد کرتی ہیں۔ رمشا اقبال کہتی ہیں کہ اب جو ہے وہ کسی صورت میں پیچھے نہیں ہٹوں گی اور میں لڑوں گی اور مقابلہ کروں گی۔ تو ثاقب خان چدڑ جو ہیں وہ اپنے الزامات عائد کر رہے ہیں، یہ اپنے الزامات عائد کر رہے ہیں۔ یہ معاملہ ابھی بھی اتنا سنگینی کی طرح بڑھ رہا ہے کہ ایک دوسرے پر سنگین الزام لگائے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے ثاقب خان چدڑ نے مومنہ اقبال کی بہن کی تمام جو فیسیں ادا کرنے کی، پیسے وصول کرنے کے الزام لگائے تھے، اور اس کے بعد اب رمشا جو ہے وہ میدان میں آئی ہیں اور انہوں نے الزام عائد کیا کہ ہمیں نامعلوم افراد کو بھجوا کر ڈرایا جا رہا ہے، دھمکیاں دی جا رہی ہیں سنگین قسم کی۔ ڈونلڈ ٹرمپ پھر سے پھپر گئے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے پھر ایران کو دھمکی دی گئی ہے، ایران کو سیدھی دھمکی دی گئی اور کہا گیا کہ پہلے بھی حملے کیے تھے، اب دوبارہ بھی حملے کیے جائیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ جو ایران ہے اس نے تاخیر کر دی ہے، ایران کی جانب سے معاہدے پر تاخیر کی گئی ہے، فوری ہتھیار حاصل نہ کرنے کی یقین دہانی تو کروا دی گئی ہے، لیکن جو معاہدہ ہے اس پر دستخط نہیں کیے جا رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اب پہلے بھی حملے کیے گئے تھے، اب دوبارہ شدید حملے کیے جائیں گے ایران پر۔ ایران اور امریکہ کی اسرائیل کی کشیدگی کم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ ایران کا جو بیان آتا ہے اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان آ جاتا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان ختم ہوتا ہے، پھر اسرائیل کا آ جاتا ہے، اسرائیل کا ختم ہوتا ہے، پھر ایران کا آ جاتا ہے۔ لیکن ایران نے یہ ضرور کیا ہے کہ دونوں طاقتوں کو یہ احساس دلایا کہ انسانیت کی تذلیل اور انسانوں پر ظلم کرنا بند کریں، مسلمانوں پر ظلم کرنا بند کریں، آپ کو اس کے سنگین نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ اور وہی ہوا کہ ایران آج ڈٹ کر میدان میں کھڑا ہوا ہے۔ ایران کسی قسم کی دھمکی کی پرواہ کیے بغیر میدان میں لڑ رہا ہے اور حقیقت میں لڑ رہا ہے، اور ایک بہادر قوم ہے ایران کی جس نے امریکہ کو دن میں تارے دکھا دیے۔ یہی چیز ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ آئے روز بیانات بھی دے رہے ہیں اور ان کے بیانات اب بے اثر ہوتے جا رہے ہیں، ان کے بیانات دنیا کے اندر مذاق بن چکے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ ایک ذہنی مریض کے طور پر سامنے آ رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ بیان آنا کہ میں دوبارہ سے حملہ کروں گا، شدید حملہ کروں گا، اور ساتھ میں پھر وہ کہتا ہے کہ جو وزیر اعظم ہیں پاکستان کے شہباز شریف اور فیلڈ مارشل، ان کی کوششوں سے معاہدہ ہونے جا رہا ہے، مذاکرات میں کوششیں کی جا رہی ہیں، اور پاکستان کے کہنے پر ہی میں نے حملے بند کیے تھے اور حملہ نہیں کر رہا ہوں اور ابھی بھی نہیں کروں گا۔ پھر ساتھ میں کہتے ہیں کہ میں شدید ہم حملے کریں گے، ایران کو سنگین نتائج کی ٹرمپ جو ہے وہ دھمکیاں دیتا ہے، پھر جاتا ہے، اور اب بھی یہی سلسلہ ہے۔ لیکن ابھی کشیدگی کم نہیں ہوئی ہے اور لگ یہ رہا ہے کہ آئندہ چند روز میں معاہدہ ہو سکتا ہے، مذاکرات آگے بڑھ سکتے ہیں اور دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی کم اس وقت ہوگی جب اسرائیل اپنی ہٹ دھرمیوں سے واپس ہوگا۔ جب ہٹ دھرمی اسرائیل کی ختم ہوگی تب ہی معاہدہ ہو سکے گا۔ یہ تھی عام ترین خبریں۔ سہیل بلوچ کو دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔